बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन व बाद। गुज़िश्ता दर्स में हमने इम्रुल कैस के मुअल्लक़ा की शरह करते हुए इम्रुल कैस ने औरत का जो वस्फ़ बयान किया है उस पर गुफ्तगू की थी और हमने ये बताया था कि ज़माने जाहिलियत के जो शुअरा हैं उनके यहाँ जो वस्फ़ है वो उमूमन हिस्सी उमूर का वस्फ़ है, यानी वो हिस्सी उमूर का वस्फ़ बयान करते हैं। औरत के वस्फ़ के बारे में भी हमने ये बात खुसूसियत के साथ जिक्र की थी कि जाहिली शुअरा के यहाँ औरत का जो वस्फ़ बयान किया गया है वो हिस्सी उमूर पर मुश्तमिल है, लेकिन हमने ये भी बताया था कि जाहिली शुअरा ने अगरचे औरत के हिस्सी उमूर का वस्फ़ ज़्यादा बयान किया है या उसके जिस्म और उसके आदा के वस्फ़ पर अपनी तवज्जो मरकूज़ की है, लेकिन वहीं पर कुछ शुअरा ऐसे भी हैं जिन्होंने औरत के मानवी हुस्न की भी तारीफ़ की है और हिस्सी उमूर से ज़्यादा या हिस्सी उमूर के साथ साथ उन्होंने मानवी उमूर पर भी तवज्जो दी है, अगरचे ऐसे शुअरा कम हैं। मिसाल के तौर पर हमने ये जिक्र किया था कि वो शुअरा जो सआलीक के किस्म से आते हैं उनमें शनफरा के कसीदे में औरत के या शनफरा के बाद अशार में औरत के मानवी हुस्न की तरफ इशारा मिलता है और जब हम इंशाअल्लाह उसके कसीदे की शरह करेंगे तो इसकी तरफ ज़रूर इशारा करेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जाहिली शुअरा ने वस्फ़ में हिस्सी उमूर पर तवज्जो मरकूज़ ज़्यादा की है और मानवी उमूर की तरफ तवज्जो कम की है, ख़ास तौर से औरत का वस्फ़ बयान करने में। तो गुज़िश्ता जो दर्स था वो हमारा औरत के वस्फ़ के बारे में था और इम्रुल कैस ने अपने अशार में मुअल्लक़ा में ख़ास तौर से औरत का जो वस्फ़ बयान किया है उसकी हमने शरह की। हमने गुज़िश्ता दर्स में और उससे पहले भी ये बताया था कि इम्रुल कैस के ज़िंदगी के दो हिस्से हैं। एक ज़िंदगी का उसके वो हिस्सा है जो लहव लईब में और ऐश परस्ती में गुजरा है और उसके ज़िंदगी का दूसरा हिस्सा वो है जो बड़ी ही संजीदगी, जिद्दोजहद, मशक्क़त और हम हुज़्न में गुजरा है। ये ज़िंदगी का वो हिस्सा था जो उसके बाप के कत्ल के बाद का हिस्सा था। हमने ये भी बताया था कि इम्रुल कैस के मुअल्लक़े में इन दोनों हिस्सों का असर साफ झलकता है। तो गोया कि उसके मुअल्लक़े में जहाँ लहव लईब और ऐश परस्ती का जिक्र है वहीं हम्मो हुज़्न, गम और जिद्दोजहद और संजीदगी का भी जिक्र है। आज का जो हमारा दर्स है उसमें हम इम्रुल कैस के उन अशार की शरह करने की कोशिश करेंगे जिसमें उसने रात और घोड़े का वस्फ़ बयान किया है, जिसमें उसने रात और घोड़े का वस्फ़ बयान किया है। आप गौर करेंगे तो इन दोनों वस्फ़ में या इन दोनों किस्म के अशार में उसके ज़िंदगी के दोनों पहलू आया और बयां हैं। आप देखेंगे कि रात का जो उसने वस्फ़ बयान किया है उसने अपने हम्मो हुज़्न और गम को आश्कारा किया है और उसकी गमगीन रातें कैसी गुजर रही थी या कैसी गुजरी हैं उसको उसने बड़ी ही खूबसूरती के साथ बयान किया है। ये उसके ज़िंदगी का वो हिस्सा है जो उसके बाप के कत्ल के बाद से ताल्लुक़ रखता है और आप देखेंगे कि जहाँ घोड़े का वस्फ़ बयान किया है वहाँ शिकार और सैर व तफरीह का जिक्र किया है। ये उसकी ज़िंदगी का वो हिस्सा है जो उसके बाप के कत्ल से पहले का हिस्सा है जब वो शहजादों की तरह ज़िंदगी गुजार रहा था और लहव लईब में मस्त था। तो आज के इस दर्स में हम सबसे पहले रात के वस्फ़ में जो अशार हैं उनकी शरह करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह अगले दर्स में घोड़े के वस्फ़ में जो उसका शेर है उसकी तरफ आएंगे। जिनके पास मुअल्लक़ा का नुस्खा मौजूद है वो चौथे सफ़े पर देखेंगे, 7वें बैत से 7वें या 8वें बैत से रात का वस्फ़ शुरू होता है। इसलिए वो उनसे गुजारिश है कि वो मुअल्लक़ा को अपने सामने रखें ताकि उन्हें अशार को समझने में आसानी हो। जब हम रात की बात करते हैं तो आप और हम सब जानते हैं कि ये रात दरअसल अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है, जिस तरह दिन अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में कहा वजअलना अल-लैला वन-नहारा आयतैन,
کہ ہم نے رات اور دن کو یہ دو نشانی بنائی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اسی طرح رات اور دن کی خصوصیت اور اس کے خلقت کی حکمت کی طرف بھی قرآن کریم میں واضح انداز میں اشارہ کیا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ یہ دراصل رات اور دن کی جو خلقت ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے، اس کے بے شمار رحمتوں میں سے جو اس نے انسانوں پر کی ہے، تاکہ انسان رات میں سکون حاصل کر سکے اور دن میں کسب معاش کو انجام دے سکے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، کہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں سے ایک رحمت یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات اور دن کو بنایا ہے، لِتَسْكُنُوا فِيهِ، یہ رات کی طرف اشارہ ہے، لِتَسْكُنُوا فِيهِ، تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو، وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ، اور تاکہ تم اس کے فضل کو تلاش کرو۔ یہ دراصل جو ہے دن کی طرف اشارہ ہے، یعنی رات میں سکون حاصل کرو اور دن میں اس کے فضل کو تلاش کرو، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم اللہ تعالیٰ کا اس کی بے پناہ رحمتوں پر اور خاص طور سے ان دونوں رحمتوں پر اس کا شکریہ ادا کرو۔ تو دراصل یہ رات جو ہے سکون کا باعث ہے، رات میں آدمی سکون حاصل کرتا ہے اور اسے جو ہے قرار ملتا ہے۔ دن بھر کی تھکاوٹ کے بعد جب وہ رات میں گھر آتا ہے یا رات جب آتی ہے تو اس میں سوتا اور آرام کرتا ہے اور سکون حاصل کرتا ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک اور حکمت ہے کہ اگر انسان بے چین ہے، پریشان ہے، اس کو کوئی تکلیف ہے یا غم ہے تو رات میں اس کا احساس زیادہ ہوتا ہے، تو رات میں اس کا احساس زیادہ ہوتا ہے اور اس کی بے چینی بڑھ جاتی ہے، رات میں اس کا احساس زیادہ ہوتا ہے اور اس کی بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ جب وہ دنیا کی بھیڑ سے الگ ہو کر کے تنہا ہوتا ہے تو اسے بستر پہ اس کے بہت سارے مسائل اور پریشانیاں یاد آتی ہیں۔ تو یہ رات کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت ہے کہ انسان اپنی بے چینی کو، اپنے درد کو، چاہے حسی ہو چاہے معنوی ہو، وہ رات میں زیادہ محسوس کرتا ہے جب وہ تنہا ہوتا ہے۔ اسی لیے اہل علم اور اہل بصیرت یہ کہتے ہیں کہ انسان اگر غم اور پریشانیوں کا شکار ہو تو کم سے کم تنہا رہنے کی کوشش کرے، تاکہ لوگوں کے ساتھ کھلا ملا رہے اور اس کے غم میں خفت ہوتی رہے، اور اگر تنہا ہو تو اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرے تاکہ اس کا غم ہلکا ہو۔ امرؤ القیس نے اپنے اس شاعری میں اور جہاں رات کا وصف بیان کیا ہے اسی چیز کی طرف اشارہ کیا ہے، اسی چیز کی طرف اس نے اشارہ کیا ہے کہ رات جو اس کی گزر رہی ہے یا جو اس کی راتیں گزری ہیں کس قدر وہ پریشان کن، تکلیف دہ اور غمگین راتیں رہی ہیں، اور کتنے ہی وہ وحشت کا اور کتنی ہی پریشانیوں کا شکار ہوا ہے۔ تو ایک طرف تو اس نے اپنے غم و الم کی تصویر کشی کی ہے اور نہایت کامیاب تصویر کشی کی ہے، اور دوسری طرف جیسا کہ ہم نے امرؤ القیس کے بارے میں بتایا تھا کہ وہ تشبیہات کا بادشاہ مانا جاتا ہے، تو اس نے ادبی فنکاری بھی رات کے وصف میں بہت اچھی طرح دکھائی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ کس قدر اس نے تشبیہات اور استعاروں کا سہارا لے کر کے اپنے اس غم کو لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، اور اپنے اس غم کو جو کہ ایک معنوی چیز ہے اس کو حسی شکل دے دی ہے اور محسوس شکل میں لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ ہمارے سامنے کی چیز ہے۔ تو ایک طرف اس نے ان اشعار میں اپنے غم کو آشکارا کیا ہے، اور دوسری طرف فنی اعتبار سے اپنی قادر الکلامی کا ثبوت بھی پیش کیا ہے۔ چنانچہ آپ دیکھیں کہہ رہا ہے، جو پہلا شعر ہے رات کی وصف میں، اس میں امرؤ القیس کہہ رہا ہے وَلَيْلٍ كَمَوْجِ الْبَحْرِ أَرْخَى سُدُولَهُ عَلَيَّ بِأَنْوَاءِ الْهُمُومِ لِيَبْتَلِي۔ رات آپ کو معلوم ہے رات یہ دن کے مقابلے میں معروف چیز ہے۔ کموج البحری، موج امواج اس کی جمع ہے، لہروں کو کہتے ہیں۔ بحر یہ سمندر ہے، سمندر کی لہروں سے اس نے رات کو تشبیہ دی ہے، وحشت اور نکارت میں اور ہولناکی میں، وحشت میں، ہولناکی میں اور نکارت اور خوف میں سمندر کی لہروں سے اس نے بعض راتوں کو، اپنی بعض راتوں کو تشبیہ دیا ہے۔ آپ نے وہ آیت آپ کو یاد ہوگی جس میں اللہ تعالیٰ نے کفار و مشرکین کے اعمال کو تشبیہ دیتے ہوئے کہا ہے او کظلمات فی بحر لجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض۔ تو یہ جب موجیں کثرت سے ہوتی ہیں تو تاریکی میں اور اضافہ کرتی ہیں، اور سمندر کے اندر جو
तारीकी होती है उसमें शिद्दत का सबब बनती हैं। तो इस नाहिए से भी इमरुल कैस ने यहाँ मौज का जिक्र किया है ताकि वो रात की तारीकी से मैच करें, रात की तारीकी से मैच करें और रात की तारीकी के मुनासिब हो। इसी तरह आप देखेंगे कि रात में अगर कोई आदमी समंदर में सफर कर रहा हो और समंदर मौज मार रहा हो, उसकी वहशत और खौफनाकी में इजाफा होता है। तो ये तारीकी, ये खौफनाकी और ये हौलनाकी उसके रात की ऐसी है जैसे कि समंदर का मौज हो। तो उसने अपनी तारीक और खौफनाक और वहशतनाक रातों को, जिसमें वो कल्क और इज़्तिराब का शिकार है, समंदर के मौज से तशबीह दी है। कह रहा वलैलिन कमौजिल बहरी अरखा सुदूल हो, अरखा युरखी इरखान गिरा देना, अरखा युरखी इरखान गिरा देना, ढीला कर देना। सुदूल ये सदल की जमा है, पर्दे को कहते हैं। सुदूल ये सदल की जमा है, पर्दे को कहते हैं। कह रहा है और बाद ऐसी रातें जो समंदर के मौज की तरह थी, जिन्होंने अपने पर्दे को मुझ पर गिरा दिया। सुदूल हो अलैया अरखा अलैया, जिन्होंने अपने पर्दों को मुझ पर गिरा दिया। बेअनवाइल हुमूमी लियब्तली, हुमूम जो है ये हम की जमा है, हुमूम ये हम की जमा है, जो जिसके माने हम, जिसके माने गम के आते हैं। हम आम लफ्जों में गम और हुज़्न से इसका तर्जमा करते हैं, लेकिन होता यह है कि उलमा जो है हम और गम के दरमियान फ़र्क करते हैं। कहते हैं कि गम वो चीज़ है जो इंसान को वो तकलीफ़ है जो इंसान को उन चीज़ों की वजह से लाहिक होती है जो गुजर चुकी हैं, यानी जो आ चुकी हैं, जो उसके ऊपर नाजिल हो चुकी हैं। और हम वो चीज़ है जो इंसान को उन चीज़ों की वजह से, वो तकलीफ जो इंसान को उन चीज़ों की वजह से लाहिक होती है जो अभी आई नहीं है, आने वाली है, जिनके बारे में वो सोचता रहता है। लेकिन दोनों एक दूसरे के माने में इस्तेमाल होते हैं और हम उर्दू में हम वो गम भी कहते हैं और हमको गम और गम को हम के मानी में इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यही दकीक फ़र्क है कि हम ये आने वाली चीज़ों के बारे में होता है और गम ये जाने वाली चीज़ों के बारे में होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम और गम दोनों से पनाह मांगा करते थे, हम और गम दोनों से पनाह मांगा करते थे। और इसी तरह हुज़्न से भी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हुज़्नी, मिनल हम्मी वल हुज़्नी वल अज्दी वल कसली वल बुखली वल जुबनी व गलबति दैनी व कहरी अर्रिजाल। तो इन चीज़ों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगते थे और जिन चीज़ों से पनाह मांगते थे उसमें हम भी है। तो ये हुमूम हम की जमा है, इसके माने गम के भी आते हैं और हिम्मत के भी माने आते हैं, हिम्मत के भी आते हैं। यहाँ पर हमसे वही हम हुज़्न और गम मुराद है। लियब्तली, ताकि आजमाए, इब्तला यब्तली इब्तिलान, आजमाना, इब्तला यब्तली इब्तिलान आजमाना। मशहूर कुरान की आयत है वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमात, वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, यानी जब अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की चंद कलिमात के जरिए आजमाइश की और उनका इम्तिहान लिया। तो यहाँ पर इमरुल कैस कह रहा है वलैलिन कमौजिल बहरी अरखा सुदूलहु अलैया बिअनवाइल हुमूम लियब्तली, और बाद ऐसी रातें जो अपनी वहशत में, अपनी नकारत में, अपनी खौफनाकी में समंदर के मौज की तरह थी। उन्होंने मुतअद्दिद और कसीर हुमूम के साथ मेरे ऊपर अपनी चादर को तान लिया ताकि वो मुझे आजमाए कि क्या मैं सब्र करता हूँ या मैं जज़ा व फदा करता हूँ। ऐसी वहशतनाक रातें जो समंदर के मौज की तरह थी, उन्होंने मुख्तलिफ हुमूम व गुमूम के चादर मेरे ऊपर तान लिए ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं सब्र करता हूँ या जज़ा फदा करता हूँ। जो गम का चादर था उन्होंने मुझ पर तान लिया, यानी ऐसी रातें जिन्होंने गम से मुझे ढक लिया, गम से बिल्कुल मुझे ढक लिया। इसलिए आप देखें, चादर तान लिया या अपने पर्दे को गम के साथ मुझ पर गिरा दिया, यानी गम से ढक लिया, गम से ढक लिया। गोया कि ये ऐसी रातें थी जिनमें मैं हम्मो गम से ढका हुआ था और हम्मो गम में डूबा हुआ था। ये रातें मेरा इम्तिहान ले रही थी कि क्या मैं इन हुमूम गुमूम पर सब्र करता हूँ या जज़ा और फदा करता हूँ, या जज़ा और फदा करता हूँ। उसके बाद आप देखेंगे कि इस शेर के बाद
پھر اس رات کے طول کو، اس رات کے طول کا اس نے ذکر کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ پہلے شعر میں اس نے ان راتوں کی وحشت کو بیان کیا ہے، ان راتوں کی تاریکی، ان کی وحشت اور ان کی ہولناکی کو بیان کیا ہے کہ یہ کس قدر ہولناک تھی، کس قدر وحشتناک تھی اور کس قدر پریشان کن تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ جب انسان پریشان ہوتا ہے، جب انسان غمگین ہوتا ہے، جب اسے ہم و غم لاحق ہوتا ہے تو اسے رات بڑی طویل محسوس ہوتی ہے، رات اسے بڑی طویل محسوس ہوتی ہے۔ اور جب انسان خوش ہوتا ہے اور جب وہ فرحت و انبساط کا شکار ہوتا ہے یا فرحت و انبساط میں مبتلا ہوتا ہے تو اسے رات بہت چھوٹی لگتی ہے، بلکہ کوئی بھی وقت جب آدمی غمگین ہو تو اسے لمبا لگتا ہے، اور جب خوش ہوتا ہے تو اسے بہت مختصر وقفہ لگتا ہے۔ اور رات میں یہ چیز مزید شدت سے محسوس ہوتی ہے کہ اگر آدمی غمگین ہے، پریشان ہے، تو رات اسے لمبی لگے گی اور بڑی طویل لگے گی، اور اگر خوش ہے، فرحت و انبساط میں مبتلا ہے، تو رات اسے بڑی مختصر لگے گی۔ اسی لیے لوگ خوشی کے لمحے کو خوشی کی رات سے اور غم کے لمحے کو غم کی رات سے بھی تشبیہ دیتے ہیں۔ جب امرؤ القیس نے یہ بتا دیا کہ بعض راتیں مجھ پر ایسی گزری ہیں جس میں بہت غمگین تھا، یا جنہوں نے ہموم و غموم سے مجھے ڈھک رکھا تھا، پھر اس کے طول کی طرف اشارہ کیا ہے کہ راتیں کتنی طویل ہوتی ہیں، اور اس رات کو اونٹ سے تشبیہ دی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اونٹ میں اونٹ کے یا کسی بھی جانور کے جو کلیدی حصے ہوتے ہیں، اور عربوں کے یہاں کہ اونٹ کا جانور جو ہے ان کے سامنے ہوتا تھا، اس لیے اس کی تشبیہات میں اپنی تشبیہات میں ان کا بھی سہارا لیتے تھے اور اپنے استعاروں میں اس کا ذکر کرتے تھے۔ یہاں بھی اس نے رات کے پہلے حصے کو اونٹ کے سینے سے، اور وسط حصے کو اونٹ کے پیٹھ سے، درمیانی حصے سے، اور پچھلے حصے کو اونٹ کے پچھلے حصے سے تشبیہ دیا ہے۔ چونکہ اونٹ بہت بھاری اور زخم جانور ہے اور بھاری بھرکم جانور ہے، اور جب کہیں بیٹھ جاتا ہے تو اسے اٹھانا بغیر اس کی مرضی کے بہت ہی مشکل ہوتا ہے، اور اسی لیے اس کے بیٹھنے میں بڑی شدت اور قوت ہوتی ہے۔ اس لیے بھی یہ رات کے طول کی اور ٹھہر جانے کی جو تشبیہ ہے امرؤ القیس کے یہاں، یہ اونٹ سے تشبیہ بہت ہی معنی خیز اور بہت ہی دلالت سے پر ہے، دلالت سے پر ہے کہ یہ ایسی رات ہے جو ٹھہر گئی ہے، ثابت ہو گئی ہے، جا نہیں رہی ہے، اور جو اس کا پہلا حصہ اور دوسرا حصہ اور تیسرا حصہ بڑی مشکل سے گزر رہا ہے، بڑی مشکل سے گزر رہا ہے۔ یہ تشبیہ اس کی اونٹ سے بڑی ہی معنی خیز ہے۔ کہتا ہے فَقُلْتُ لَهُ لَمَّا تَمَطَّى بِصُلْبِهِ، فَقُلْتُ لَهُ یعنی لِلَّيْلِ، میں نے رات سے کہا، کب کہا؟ لَمَّا تَمَطَّى بِصُلْبِهِ، تمطّى، تمطّى یہ اصل میں تمطّتا تھا، پھیل جانا، اسی سے مطّا تربڑ کو کہتے ہیں۔ تمطّى یہ اصل میں تمطّتا تھا، جیسے تقوّى، تقوّض، تظنّى، تظنّنا۔ تو یہ عربی کے قواعد میں سے ایک قاعدہ ہے، اور عربوں کے اسلوب کلام میں سے ایک اسلوب ہے کہ وہ مکرر لفظ کو بسا اوقات ایک لفظ کو حذف کر کے اس کو الف مقصورہ سے بدل دیتے ہیں۔ تو یہ اصل میں تمطّا تھا، پھیل جانے کے معنی میں اس کو آخری تا کو دوسرے تا کو مثلین کے اجتماع کی وجہ سے الف مقصورہ سے یا الف سے بدل دیا ہے۔ تو کہہ رہا ہے لما تمطّى بصلبه، صلب یہ جو ہے پیٹھ، صلب جو ہے یہ پیٹھ کو کہتے ہیں، جمع اصلاب یخرج من بین الصلب والترائب، تو صلب جو ہے یہ پیٹھ کو کہتے ہیں، جمع اصلاب۔ واردف اعجادا، اردف یردف اردافا، اتبع یتبع اتباعا، پیچھے لانا، پیچھے بیٹھانا، پیچھے کرنا، کسی کو اپنے پیچھے لانا، پیچھے بیٹھانا، پیچھے کرنا۔ آجاز جو ہے یہ عجوز کی جمع ہے، آجاز جو ہے یہ عجوز کی جمع ہے، پچھلے حصے کو کہتے ہیں، آجاز جو ہے یہ عجوز کی جمع ہے، پچھلے حصے کو کہتے ہیں۔ وَنَاءَ بِكَلْكَلِ، نَاءَ اس میں قلب ہے، نَاءَ اس میں قلب ہے، نَاءَ نَاءَ یعنی بعدا، نَاءَ نَاءَ جیسے راء اور راء کہتے ہیں، دیکھنے کے معنی میں راء اور راء، الف کو حمزہ کو مؤخر کرنا اور حمزہ کو پہلے لانا، راء حمزہ مقدم ہے، راء حمزہ مؤخر، اسی طرح نا اور نا بعدا کے معنی میں دور ہونے کے معنی۔ بکلکلی، کلکل جو ہے یہ سینے کو کہتے ہیں، کلکل یہ سینے کو کہتے ہیں، جمع کلاکل، جمع کلاکل۔ تو
कह रहा है कि जब ये रात इसका दरमियानी हिस्सा तवील हुआ, फकुल्तु लहू लम्मा तमत्ता बिसुल्बिही, जब इसका दरमियानी हिस्सा तवील और दराज हुआ और इसका आखिरी हिस्सा भी मजीद दराज हो गया, काफी तवील हो गया, वना बिकलकली, और जो इसका पहला हिस्सा था रात का वो बहुत दूर लगने लगा कि कब से वो पहला हिस्सा चला गया है, लेकिन जो है फिर भी ये रात गुजर नहीं रही है। तो जब इस रात का दरमियानी हिस्सा दराज हुआ और पिछला हिस्सा भी बहुत ज्यादा तवील हो गया और पहला हिस्सा बहुत दूर लगने लगा, लेकिन उस वक्त तक भी ये रात ढली नहीं और ये रात गुजरी नहीं, और ऐसा लगने लगा कि ये रात कितनी तवील है, कितनी दराज है। तो उस वक्त मैंने घबरा करके कहा, उस वक्त मैंने घबरा करके वहशत में कहा, अला अय्युहल लैलु तवीलु अलंजली, अला अय्युहल लैलु तवीलु अलंजली, इन जला यंजली इंजलान, इन कशफा यनकशफु इनकिशाफन, छट जाना चले जाना, जलौतुहु फनजला कशफतुहु फनकशफा, जलौतुहु फनजला कशफतुहु फनकशफा, छट गया चला गया। बिसुबहिन, सुबह मारूफ वक्त है अव्वल नहार का, अलैसा सुबह बिकरीब, अलैसा सुबह बिकरीब, वमल इस्बाहु मिनका बिअमसली, अमसल ये अफजल और अच्छे को कहते हैं, अमसल ये अफजल और अच्छे को कहते हैं। अल्लाह ताला के फरमान में आया है, इद यकूलु अमसलुहुम तरीक़तन इन लबिस्तुम इल्ला यौमा, इद यकूलु अमसलुहुम तरीक़तन इन लबिस्तुम इल्ला यौमा। तो जब उनमें जो सबसे अक्लमंद था या सबसे अच्छा था गुफ्तगू में, समझदारी में, उसने कहा कि तुम तो सिर्फ एक दिन ठहरे थे। तो वो कह रहा है, अला अय्युहल लैलु तवीलु अलंजली बिसुबहिन, कि ऐ तवील रात, क्या तू सुबह के साथ छटेगी नहीं, यानी क्या तेरी सुबह नहीं होगी, क्या तेरी सुबह नहीं होगी। वमल इस्बाह मिनका बिअमसली, और हकीकत ये है कि सुबह भी जो है वो तुझसे अच्छी नहीं है, सुबह भी तुझसे अच्छी नहीं है। यहाँ ये शायर जो है अपने हमो गम के इस्तिमरार की तरफ इशारा कर रहा है, अपने हमो गम के इस्तिमरार की तरफ इशारा कर रहा है कि मैं सुबह की तमन्ना तो कर रहा हूँ, लेकिन मुझे मालूम है कि ये सुबह भी रात से अच्छी नहीं है। इस तरह मैं रात में गमगीन हूँ, उसी तरह मैं सुबह भी गमगीन रहूंगा। क्योंकि होता यह है कि जब आदमी गमगीन होता है, परेशान होता है, तो रात में ज्यादा कल्क और इस्तिराब का शिकार होता है, उसकी नींद खराब हो जाती है, नींद उचाट हो जाती है और वो करवटें बदलता रहता है। ऐसे वक्त में वो ये तमन्ना करता है कि सुबह हो जाए, और ये फितरी चीज है, जब सुबह होती है तो वो सुबह की बरकत और लोगों के मेल जोल की वजह से, और जब दुनिया जिंदगी की सांस लेती है तो उसकी वजह से उसका गम हल्का हो जाता है, उसकी वजह से उसका गम हल्का हो जाता है। लेकिन शायर यहाँ पर ये कह रहा है कि मेरी तो सुबह भी रात की तरह है, मेरी सुबह भी ये रात की तरह है, और मुझे पता है कि ये रात जाएगी तो जो सुबह आएगी वो इस रात से अफजल नहीं है। वमल इस्बाह मिनका बिअमसली, वो सुबह भी इस रात से अफजल नहीं है। तो कह रहा है, अला अय्युहल लैलु तवीलु अलंजली, ऐ तवील रात, क्या तू सुबह के साथ मुनकशिफ नहीं होगी और तेरी सुबह नहीं होगी। वमल इस्बाहु मिनका बिअमसली, और मुझे पता है कि ये सुबह भी ये तुझसे अच्छी नहीं होगी, जो गम मुझे रात में लाहिक है वही गम मुझे सुबह में लाहिक रहेगा। उसके बाद फिर वो रात को मुखातब करके, आप देख रहे हैं कि वो रात को मुखातब कर रहा है, आप देख रहे हैं कि रात को मुखातब कर रहा है। यहाँ पे एक बहुत अहम नुक्ता है जो अहले इल्म जिक्र करते हैं, दो नुक्ते हैं, एक अहले अदब उम्मन जिक्र करते हैं और एक अहले इल्म खुसूसियत के साथ जिक्र करते हैं। पहला नुक्ता जो अहले अदब जिक्र करते हैं वो ये जिक्र करते हैं कि देखिए यहाँ पे ये आदमी बेजान चीज को खिताब कर रहा है और ऐसी चीज को मुखातब कर रहा है जो चीज सुन नहीं रही है। जाहिर बात है वो रात को मुखातब कर रहा है, रात उसकी बात को सुन नहीं सकती, लेकिन उसके इस खिताब में उसका गम और उसका कल्क और उसका इस्तराब पोशीदा है कि वो अपनी बेचैनी में, अपने कल्क में, अपने इस्तराब में को पहुंच गया है कि बेजान चीज को करने लगा है, बेजान को मुखातब करने लगा है, और उसके गम का आलम यह है, उसके हुज़्न का
अलम ये है कि उस परेशानी में वो इस बेजान चीज को भी मुखातब कर रहा है। और दूसरा एक फायदा जो अहले नहव और अहले बलागत जिक्र करते हैं, वो इस तरह की चीजों में कहते हैं जब आदमी बेजान चीज को मुखातब करता है और ऐसी चीज को मुखातब करता है जो सुन ना सके, जो उसकी बात का जवाब ना दे सके, तो वहां पे तमन्ना मुराद होता है। वहां पे तमन्ना और ख्वाहिश मुराद होती है, उसे तमन्नी के माने में लिया जाता है। यानी वो निदा तो ऐसे ऐसे मुनादा को पुकारे, वो निदा जो ऐसे मुनादा को पुकारे या ऐसे मुनादा को मुखातब करे जो बेजान है या जो सुन नहीं सकता, तो वहां निदा अपने असली माने में नहीं होता है, बल्कि हकीकत में वो तमन्नी के माने में होता है, बल्कि हकीकत में वो तमन्नी के माने में होता है। यानी अगर मैं जैद को कहूँ कि ए जैद मेरा ये काम करो, तो यहाँ पे निदा अपने हकीकी माने में है, यहाँ पे निदा अपने हकीकी माने में है। लेकिन अगर मैं पत्थर को मुखातब करके कोई बात कहूँ, तो वहां पे मेरा खिताब जो है ये तमन्ना के माने में होगा। गोया कि मैं ये तमन्ना कर रहा हूँ कि ऐसा हो जाए, तो गोया कि इमरुल कैस तमन्ना कर रहा है रात से कि रात छट जाए, या रात में ये तमन्ना कर रहा है कि सुबह हो जाए। ये दूसरा फायदा हुआ। तो इल्मी फायदा है जिसे मैं कहना चाहता हूँ, और वो बहुत अहम है। मैं ये गुजारिश करूंगा कि तलबा इसको गौर से सुने, तलबा इसको गौर से सुनो। ये एक अकदी मसला है कि क्या हर पुकारा जाने वाला शख्स जरूरी है कि वो जिंदा हो? तो ऐसा नहीं है। अहले अरब के कलाम में आप कसरत से देखेंगे कि अहले अरब जिंदा चीजों को भी ऐसे ही मुखातब करते थे जिस तरह मुर्दा चीजों को, या मुर्दा और बेजान चीजों को जो जवाब नहीं दे सकती उनको भी ऐसे ही मुखातब करते थे जिस तरह जिंदा चीजों को सयाक और सबाक के एतबार से, मुख्तलिफ मानी और दिलालत के एतबार से, मुख्तलिफ मकासद और अगराज के एतबार से वो मुर्दों को या मुर्दा चीजों को या बेजान चीजों को जो पुकार नहीं सकती, जो जवाब नहीं दे सकती, अफवन जो जवाब नहीं दे सकती, उनको भी अहले अरब अपने कलाम में खिताब करते थे और उनके लिए खिताब का लफ्ज इस्तेमाल करते थे। तो इसलिए अगर कोई आदमी या कहीं कोई नस या कोई ऐसी हदीस या कोई आयत है जिसमें किसी चीज को मुखातब किया जा रहा है, तो जरूरी नहीं है कि वो चीज जिंदा हो, तो जरूरी नहीं है कि वो चीज जिंदा हो सकता है वो चीज जिंदा ना हो, लेकिन जैसे कि अरब का तरीका है उनके कलाम में और गुफ्तगू में किसी और मकसद के तहत उसे मुखातब किया गया हो, जैसा कि मैंने यहाँ इमरुल कैस के कलाम में इशारा किया कि वो मुखातब कर रहा है ताकि वो अपने गम का भरपूर इजहार कर सके। वो अपने गम में इस मर्तबे को पहुंच गया है कि वो एक बेजान चीज को मुखातब कर रहा है और तमन्ना कर रहा है कि ये चीज उसके मर्जी के मुवाफिक हो जाए और ये तवील रात ढल जाए। तो यहाँ पे अहले इल्म ने बात थोड़ी सी मुस्तदरद हो गई, ये जिक्र किया है कि हर पुकारे जाने वाली चीज जो है जरूरी नहीं कि जिंदा हो, और इस मसले में और मजीद तफसील के साथ ये जिक्र करते हैं कि इसी समा के मसले में, पुकारने के साथ साथ समा के मसले में जिक्र करते हैं कि जरूरी नहीं है कि कोई हर सुनने वाला जिंदा हो, ना ये जरूरी है कि हर जिंदा आदमी सुने, ना ये जरूरी है कि हर जिंदा आदमी सुने, और ना ये जरूरी है कि हर सुनने वाला जिंदा हो। बज़ाहिर ये चीज अजीब सी लगती है, लेकिन हकीकत यही है, हकीकत यही है। पुकारने के भी मसले में जो मैंने बात कही, और जिंदा होने के मसले में एक मिसाल दे दूं ताकि इश्काल ज़ायल हो जाए। कोई जरूरी नहीं कि हर जिंदा आदमी सुने। मिसाल के तौर पे आपके बगल में एक आदमी सोया हुआ है और एक आदमी जाग रहा है, आप कोई बात कर रहे हैं तो जागने वाला आदमी सुनेगा और सोने वाला आदमी नहीं सुनेगा, जबकि वो जिंदा है। या दीवार के पीछे कोई आदमी है, जिंदा है, आवाज उसको नहीं जा रही है तो वो नहीं सुनेगा भले वो जिंदा हो। इसी तरह जरूरी नहीं है कि हर सुनने वाला जिंदा हो, हर सुनने वाला जिंदा हो। मुमकिन है अल्लाह ताला अपनी हिकमत से किसी को सुनाए और वो जिंदा ना हो। जैसे बुखारी की मशहूर रवायत है कलीब बद्र वालों के बारे में, कलीब बद्र वालों के बारे में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको मुखातब किया तो ये कहा गया कि आप कैसे उन लोगों को मुखातब कर रहे हैं जो सड़ चुके हैं, कदजुयफू, जो सड़ चुके हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये तुमसे बेहतर सुन रहे हैं, तुमसे ज्यादा सुन रहे हैं। यानी अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत से, अपनी कुदरत से उनको सुनाया, अगरचे वो मुर्दा थे, अगरचे वो मुर्दा थे। तो सुनने के लिए जिंदा होना शर्त नहीं है। अल्लाह ताला अपनी हिकमत से मुर्दे की कुछ सुना सकता है, और कोई सुन ले तो इसका मतलब ये नहीं कि वो जिंदा है, ये जरूरी नहीं है कि वो जिंदा है। इसी तरह अहले अरब अपनी गुफ्तगू में जिस तरह
جاندار کو خطاب کرتے ہیں، اسی طرح بہت سارے اغراض و مقاصد اور بہت سارے معانی و دلالات کی خاطر بے جان چیز کو بھی مخاطب کرتے ہیں اور خطاب کے صیغے سے پکارتے ہیں، خطاب کے صیغے سے پکارتے ہیں۔ یہ ان کے کلام میں متداول ہے، یہ ان کے کلام میں متداول ہے، اس میں کسی تعجب کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ اور مختلف نصوص کو کی توجیہ کرتے وقت کلام عرب کا یا عرب کے کی گفتگو کا جو اسلوب ہے اس کو نگاہ میں ضرور رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ پھر یہ مخاطب کر کے امرؤ القیس پھر اس رات کو جب اس نے مخاطب کر کے یہ کہا کہ اے رات تو چھٹ جا، اگرچہ آنے والی صبح اس سے اچھی نہیں ہے، کہہ رہا ہے فیا لک من لیل کاننا نجومہ۔ پھر اس رات کو ایک دوسری تشبیہ دے رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں 4 شعروں میں 3-4 تشبیہات جو ہے آ گئی ہیں۔ کہہ رہا ہے کہ فیا لک من لیل کاننا نجومہ، نجوم ستارے، نجم کی جمع ہے والنجم اذا ہوا، بامراس کتان الی سم جندلی، بامراس کتان الی سم جندلی۔ امراس جو ہے یہ مرس کی جمع ہے، رسی کو کہتے ہیں، امراس جو ہے یہ مرس کی جمع ہے، رسی کو کہتے ہیں۔ کتان جو ہے یہ اصل میں ایک پودا ہوتا ہے جس کا دھاگا بنایا جاتا ہے اور اس دھاگے سے رسی بھی بنائی جاتی ہے، کپڑا بھی بنایا جاتا ہے، سوتی کی طرح ہوتا ہے، بہت مضبوط ہوتا ہے، سوتی کی طرح، جس کو ہم سوت کہتے ہیں اپنے یہاں، اس کی طرح ہوتا ہے، بہت مضبوط ہوتا ہے۔ تو کتان یہ گویا کی ایک قسم کا دھاگا یا ایک قسم کا کپڑا ہے، ایک قسم کا کپڑا ہے۔ تو امرا سے کتان، جیسے آپ کہتے ہیں باب حدید، باب حدید لوہے کا دروازہ، باب یا خاتم فضت چاندی کی انگوٹھی، تو اسی طرح کہتے ہیں امراس کتان، کتان کی رسی، کتان کی مضبوط رسی۔ تو کہہ رہا ہے کہ اس کے ستارے فیا لک من لیل، تو ہائے ایسی رات یا ایسی طویل ترین اور شدید رات جس کے ستارے ایسے ہیں گویا کہ انہیں بے امراس کتان الی سم جندلی، سم جو ہے یہ اسم کی جمع ہے، سم جو ہے یہ اسم کی جمع ہے، سخت کے معنی میں، شدید کے معنی میں، اور جنادل، جندل جو ہے اس کی جمع جنادل ہے، چٹان کے معنی میں، جندل جو ہے چٹان کو کہتے ہیں، اس کی جمع جنادل ہے۔ تو کہہ رہا ہے کہ ہائے ایسی رات، اے ایسی رات جس کے ستارے ایسے ہو گئے ہیں گویا کہ انہیں کتان کی رسیوں سے باندھ کر مضبوط چٹان سے باندھ دیا گیا۔ جن ستاروں کو مضبوط کتان کی رسیوں سے باندھ کر پھر سخت ترین اور مضبوط چٹانوں سے باندھ دیا گیا ہو تو یہ اپنی جگہ سے ہل نہیں رہے، اپنی جگہ سے ہل نہیں رہے۔ جب اتنی مضبوطی کے ساتھ انہیں باندھ دیا گیا ہے وہ ستارے اپنی جگہوں سے ہل نہیں رہے ہیں، اور جب ستارے اپنی جگہ سے ہلیں گے نہیں تو پھر صبح نہیں ہوگی، کیونکہ جب ستارے غروب ہوں گے تو صبح آئے گی، جب صبح آنے لگتی ہے تو ستارے غروب ہونے لگتے ہیں۔ دراصل جب سورج طلوع ہونے لگتا ہے تو ستارے غروب ہونے لگتے ہیں۔ ستارے اگر غروب نہیں ہو رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رات ابھی باقی ہے۔ تو کہہ رہا ہے ہائے ایسی طویل رات، ایسی وحشتناک رات جس کے ستارے لگتا ہے کتان کے رسے سے باندھ کر کے سخت ترین چٹانوں سے انہیں باندھ دیا گیا ہو، جس کی وجہ سے وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں رہے ہیں اور اپنی جگہ سے ہٹ نہیں رہے ہیں، ڈھل نہیں رہے ہیں، اور یہ رات ڈھل نہیں رہی ہے، اور اس رات کی تاریکی چھٹ نہیں رہی ہے، اور یہ رات لمبی ہوتے جا رہی ہے۔ تو اس طرح آپ دیکھیں گے کہ امرؤ القیس نے اپنے ان 4 شعروں میں تشبیہ اور استعارے کا سہارا لے کر کے سب سے پہلے تو اپنے ہم و غم کو اور حزن کو پیش کیا ہے، اور غم اور حزن جو ایک معنوی چیز ہے اس کو خوبصورتی کے ساتھ اس کی تصویر کشی کر کے مخاطب کے سامنے حاضر کر دیا ہے۔ دوسری بات، اپنی فنکاری سے اور اپنی قادر الکلامی سے اس معنی کو بہت ہی اچھے انداز میں ادا کیا ہے اور اپنی قادر الکلامی کا ثبوت دیا ہے۔ اور جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے درس میں ذکر کیا کہ امرؤ القیس کی یہ خصوصیت ہے کہ تشبیہات اور استعاروں کا وہ بادشاہ ہے اور نادر اور دقیق تشبیہات میں ماہر ہے، جیسا کہ اس کا ایک رنگ یہاں ہم نے رات کے وصف میں دیکھا۔ تو یہ
رات کے وصف میں امرؤ القیس کے چند اشعار ہیں، جس میں امرؤ القیس نے اپنے زندگی کے ان لمحات یا زندگی کے اس حصے کی تصویر کشی کی ہے جب وہ غم کا شکار تھا، ہم و حزن کا شکار تھا، اور یہ وہ حصہ ہے جو اس کے باپ کے قتل کے بعد کا حصہ ہے، جب وہ بادشاہت کے حصول اور دوبارہ اپنے باپ کے بادشاہت کے واپس لانے میں مشغول تھا۔ اور اس میں کوئی شک نہیں کہ امرؤ القیس نے بڑی ہی شاندار تصویر کشی کی ہے اور تصویر کا حق ادا کر دیا ہے۔ یہ ہمارے درس کا، آج کے درس کا آخری حصہ ہے، اور جو اشعار گھوڑے کے وصف میں ہیں، میری یہ خواہش ہے کہ انہیں مستقل طور سے اگلے درس میں ان کی شرح کی جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس درس سے فائدہ پہنچائے اور ہمیں اس درس کو اور بقیہ دروس کو عربی زبان کو سیکھنے اور انہیں اسے سمجھنے کا ذریعہ بنائے، اور اس زبان کو ہمیں شریعت کے فہم کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔